औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। इस वीडियो में आपका इस्तकबाल है मेरी माँ और मेरे बहनों। आज मैं इसका टॉपिक ले रही हूँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब वही आई थी, जब जिब्राइल अमीन लेके आए थे, उसका टॉपिक है। आज जिब्राइल अमीन का टॉपिक है। हम मिराज के सफ़र पे गए थे, उसका टॉपिक आज मैं ले रही हूँ। अलबत्ता हज़रत जिब्राइल इस्लाम को उनके असल शक्ल में अपने आँखों से 2 मरतबा देखी थी। एक मरतबा आगाज़ में जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ऐसे ज़ाहिर हुए, उतरे कि ज़ारे हिरा से अल्लाह के नबी उतर रहे थे, तो आपको आवाज़ आई या मोहम्मद। ये पहली वही के बाद कुछ अरसे के बाद रुक गई थी वही। तो उस वक्त का वाक़या मैं बता रही हूँ। आपके सामने देखा, पीछे देखा कि कुछ नहीं है, कोई नहीं है। तो फिर थोड़ी देर आप सोचे कि आप गलतफहमी हुई है, तो फिर बोले या मोहम्मद। फिर देखे उन्होंने, तो फिर उनको खौफ सा महसूस हुआ। फिर तीसरी बार उनको आवाज़ आई या मोहम्मद। तो अल्लाह के नबी की निगाहें ऊपर उठी, तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्ते की जो असल शक्ल है, पूरा आसमानों में पूरा घिरे हुए थे, पूरा आसमान पूरा भरा हुआ था। तो असल मलिक की सूरत में, मतलब असल फरिश्ते के मतलब शक्ल में थे, ठीक ना। एक देखे हैं सिदरते मुंतहा सबे मेराज में, ठीक ना, जब साथ आए हैं ले जाने के लिए इंसानी शक्ल में, तो सवारी भी ऐसी थी जिसको बुराक कहा जाता है। लेकिन ये कि जहां उन्होंने कहा कि सातवें आसमान पे जाने के रुक गए, अब आगे आपको अकेले जाना है, ठीक ना। वो जिब्राइल इस्लाम कहे आगे गुजरा मैं तो मेरी पर जल जाएगी, तो बस हो गया। तो वहां पे वो रुक गए, ठीक है ना। अब इससे आगे मैं बढ़ूंगा तो एक बाल भी बराबर आगे बढ़ूंगा तो मैं जल जाऊंगा। अब आगे आपका काम है। उस वक्त भी उनके असल शक्ल थी जिब्राइल इस्लाम की, उस वक्त अल्लाह के नबी देखे हैं, ठीक ना। तुम्हारे ये साथी, ये तुम्हारे साथी, ये मोहम्मद न बहके ना बेराह हुए हैं, ठीक ना, ना भटके हैं, ठीक ना। ये जो कुछ कह रहे हैं अपने दिल से नहीं कर रहे, अपने ख्वाहिश नफ्स से नहीं कह रहे हैं, ठीक ना। ये नबी है लेकिन वही लेके आए हैं। उन्हें तालीम दी गई है, सिखाया गया है, बहुत ताकतवर है, ठीक ना। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का मुराद मैं बता रही हूँ। ये कुरान किसने सिखाया मोहम्मद को? कौन सिखाया? उफ़क़ आला के आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नजर आ रहे थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम, ठीक ना। तो फिर जरा नीचे को लटके करीब आए, ठीक ना। फिर इतने करीब आ गए, इतने करीब आ गए, दो कमानों के मतलब करीब फासला, उससे और करीब आ गए, ठीक ना। फिर जो वही आई अल्लाह पाक ने भेजे, वो वही कौन सी थी? वो वही कौन सी थी मैं बता रही हूँ। वो वही कौन सी थी? वही रिसालत। वो शुरू में आ चुकी थी, उसके बाद हो गई थी, ठीक ना। शुरू में वही जिससे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ, शुरुआती। और इकरा बिस्मिका रब्बी खलक, ठीक ना, मतलब पढ़ अपने रब के नाम से, अल्लाह के नाम से। लेकिन अब ये सूरत मुदस्सिर की आयत, ये आयुहल मुदस्सिर, ठीक। और फिर आपने अपने अहलिया से कहा है, मतलब ये खौफनाक, इसका मैं एक टॉपिक बना चुकी हूँ। फरिश्ते के शक्ल वो देख के, मतलब अल्लाह के नबी जो जिब्राइल इस्लाम को फर्स्ट बार देखा थे, तो वो देख के खौफनाक हो गए थे। तो उन्होंने कहा कि कंबल उड़ा दो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा को, तो उन्होंने कंबल मतलब उड़ा दिया था। इसका हदफ दुनिया में रब को बड़ा करो, उसकी बड़ाई मनवाओ, ठीक ना, उसकी बड़ाई नाफिस करो, ठीक ना। इसीलिए आया हूँ। मतलब अल्लाह के नबी जो कुछ देखे, जिब्राइल इस्लाम को देखे, उनके दिलो दिमाग पे उसे झुटलाया नहीं, ठीक ना। जो उनको शुरू बार उनको नजर आए, शुरू में स्टार्टिंग में, तो उनको झुटलाए नहीं। तो मैं ख्वाब देख रहा हूँ या हकीकत, ये मतलब उसको झुटलाया नहीं है अल्लाह के नबी, ठीक ना। या अल्लाह जो मैं देख रहा हूँ, या बेदारी में देख रहा हूँ या ख्वाब में देख रहे हैं,
ٹھیک نا. تو لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ بھی ایسا نہیں لگا. مطلب ہم لوگ رہتے تو ایسا سوچتے بیداری میں دیکھ رہی ہے, خواب میں دیکھ رہی ہے کیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کچھ بھی نہیں لگا. جو بھی آپ کی آنکھ دیکھ رہی تھی وہ یہ تھا. کوئی ایک مرتبہ اللہ کے نبی وہاں دیکھے ہیں سدرۃ المنتہا, وہ آخری حد بیری کا درخت ہے وہی ہے, ٹھیک نا. مخلوق کوئی اس سے آگے نہیں جا سکتا ہے, ٹھیک. تو سدرۃ المنتہا مطلب حد, جہاں پہ حد ہو گئی, ٹھیک نا, وہاں پہ اللہ کے نبی پہنچے. اور اندہا ہم اس کا یہ ترجمہ کر رہے ہیں. اندہا, اور سب سے جو اونچی مطلب جنت میں ہے اس کے اونچی مطلب وہی بیری کا درخت سے آگے نہیں بڑھے, جہاں کی حد ہو گئی. اندہا جنت الماوا, ٹھیک نا, جنت الماوا, ٹھیک. اور سب سے اونچی جنت ہے, ٹھیک ہے, وہ اس کے قریب ہی ہے جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے. تو پہلی ضیافت جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مطلب جب ڈھاکے ہوئے تھے, اس بیری کو ڈھاکے ہوئے تھے, ٹھیک. کیا ڈھاکے ہوئے تھے وہ اللہ کے نبی دیکھے تو وہ اللہ کے نبی جانے. پورا انوار الہی ایسے تھے کہ جو زبان میں ادا نہیں ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے, کوئی الفاظ نہیں ہے, اس پہ انوار الہی آ کے تھے. سدرۃ المنتہا کا میں بتا رہی ہوں. ما زاغ البصر والطہا, ٹھیک نا. نبی کی آنکھ اس وقت نہ کج ہوئی نہ حد سے بڑھی. یہ دو انتہا ہے کہ آپ کسی کی مطلب کسی لائٹ کو فیس کر رہے ہیں تو یہ جھپک لیں گے, یا نہ تو یا کیسے آپ جھپک سکتے, مطلب آپ میں ہمت نہیں ہے کہ آپ اس کو جھپک سکتے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب انوار الہی کا مطلب وہ جھپک نہیں پائے. کہنے کا مطلب میرا کہ وہ جھپک نہیں پائے. ایک حد ادب ہے, ایک حد ادب تھی. علامہ اقبال ایک مطلب اشعار پڑھے ہیں, وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. عین وصال میں حوصلہ نظر نہ تھا, اگرچہ بہانہ یوں رہی نگاہیں میری بے ادب تھا. میری نگاہیں بے ادب تھا مطلب تلاش کرتا رہا, مطلب وہ عین مثال ہے مطلب کی, لیکن میرے اندر حوصلہ نہ تھا کہ میں حسن کا براہ راست مشاہدہ کر سکوں. عین بصالت مجھے حوصلہ نظر نہ تھا, اگرچہ بہانہ یوں رہی میری نگاہیں بے ادب تھا. یہاں ان دو تینوں کے بعد وہ اپنے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ حد ادب سے جا کے تجاسس کر کے دیکھو. وہ اللہ کے نبی میں وہ حوصلہ تھا, دیکھا ہے براہ راست دیکھا ہے, نگاہیں جما کے دیکھا ہے, لیکن ایک حد سے مطلب نہیں آگے بڑھے ہیں. حد ادب کے اندر دیکھی نا, ٹھیک نا. حد مطلب ادب کے اندر دیکھیں. ما زاغ البصر ترا, ٹھیک نا. یہی آیت مطلب دیکھی نا, انہوں نے دیکھا اپنے رب کی عظیم ترین آیت کو, ٹھیک نا. وہاں جا کے مطلب دیکھیں اللہ کے عظیم ترین آیات کا. اور ام المومنین مطلب ہماری اماں عائشہ رضی اللہ عنہ کا روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے, شب معراج میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عظیم ترین آیات کو دیکھے ہیں, جو تجلی مطلب بھیجے تھے وہ دیکھے ہیں. حضرت صدیق رضی اللہ عنہ, عائشہ رضی اللہ, ہماری ماں عائشہ رضی اللہ عنہ مطلب جو بتائیں گے, جو قرآن کہہ رہا ہے, قرآن یہ نہیں کہہ رہا کہ اللہ کو دیکھے ہیں, ٹھیک نا. جیسے کہ وہ شب معراج میں جو پہلے حصہ میں زمین تھا, مسجد مطلب مسجد اقصی سے لے کے مسجد اس کے اقصی تک دیکھے ہیں, ٹھیک نا. وہاں پر بھی اللہ پاک نے اپنے آیات کا مطلب مشاہدہ کروائے ہیں. یہ جو
تسلی ہو رہی ہے. یہ وہ سدرۃ المنتہا کا آخری حد تک، مطلب مخلوق کے آخری حد تک حریو ذات ہے اللہ کا، جس میں کسی غیر کا کوئی جانا مطلب ناممکن نہیں. اس حد پر جا کر جو وہاں جا کے مطلب تھی ان کا مشاہدہ کیا گیا ہے. ٹھیک نا، ان کا مشاہدہ کیا گیا ہے.